7 अक्टूबर को फ़िलिस्तीनी तंजीम हमास ने इसराइल पर हमला किया, जिसके बाद इसराइल ने ऐलान जंग करते हुए गज़ा पर शदीद बमबारी की। गज़ा पर इसराइल के हमलों के साथ ही इस मुल्क के शुमाली सरहदों पर इसराइल और हिजबुल्लाह लेबनान के दरमियान झड़पें शुरू हो गई। हिजबुल्लाह और इसराइल की इन झड़पों के बीच सबसे हैरान कुन बात थी एक तवील मुद्दत तक हिजबुल्लाह लेबनान के जनरल सेक्रेटरी सैयद हसन नसरुल्लाह की खामोशी। पूरी दुनिया मुंतज़िर थी कि सैयद हसन नसरुल्लाह कब अपनी खामोशी तोड़ेंगे। अल-अक़सा तूफ़ान ऑपरेशन के 28 दिन गुजर जाने के बाद कल शाम लंबी खामोशी को तोड़ते हुए सैयद हसन नसरुल्लाह ने अपना मौक़िफ़ बयान किया। सैयद हसन नसरुल्लाह की तकरीर के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने भी मुल्क को खिताब किया और कहा कि हमारे दुश्मनों और हिजबुल्लाह को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि अगर उन्होंने कुछ किया तो उन्हें ऐसी कीमत चुकाना पड़ेगी जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। नेतन्याहू ने इंसानी इमदाद के लिए आर्जी जंगबंदी के अमेरिका के मुतालबे को भी मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा, मैंने अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा से बात की है कि जब तक तमाम तर यरगमालियों को रिहा नहीं किया जाता हम जंगबंदी के बारे में सोच भी नहीं सकते। आइए सुनते हैं सैयद हसन नसरुल्लाह ने अपनी तकरीर में क्या कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद हसन नसरुल्लाह का खिताब। हिजबुल्लाह मैदान जंग में है, जीत फ़िलिस्तीन की होगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना खातमिन नबिय्यीन अबुल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहि अल-अख़यार अल-मुंतजबीन व अला जमीअल अंबिया'i वल मुरसलीन अल-इख़्वा वल अख़वात। अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयद हसन नसरुल्लाह ने शुहदाए राह कुद्स के उन्वान से मुनक़िद प्रोग्राम में अपने अहम खिताब के दौरान कहा कि शुहदाए फ़िलिस्तीन पर हम फ़ख्र करते हैं और यही शुहदा और इनकी फैमिली हमारी ताकत हैं जिन्होंने अपना सब कुछ इस्लाम और मुक़द्दसात के लिए कुर्बान कर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि तूफ़ान अल-अक़सा अब कई मुख्तलिफ महाज़ों और मैदानों तक फैल चुका है। सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा कि सह्यूनियों के साथ हमारी जंग राह खुदा में जंग का बेहतरीन नमूना है और दुनिया में फ़िलिस्तीनी कौम का कोई नेमुल बदल नहीं है। उन्होंने कहा कि हमारी असल ताकत ईमान, बसीरत और आमादगी है। उन्होंने कहा कि अगर हम मुकम्मल तौर पर जायज़ जंग की बात करना चाहते हैं तो हमें सह्यूनियों के साथ जंग से ज़्यादा जायज़ जंग नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा कि मैं इराक़ और यमन के मुज़ाहिमती महाज का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने जंग गज़ा में हिस्सा लिया। उन्होंने इजाफा किया कि तूफ़ान अल-अक़सा 100% फ़िलिस्तीनी मुजाहिदीन की हिकमत अमली और ख़ुद मुख्तार फ़ैसलों का नतीजा है। हज़ारों फ़िलिस्तीनी कैदी कई बरसों से इसराइली जेलों में कैद हैं और किसी ने इस सिलसिले में कोई तहरीक नहीं चलाई। उन्होंने कहा कि गज़ा में तकरीबन 20 साल से 2 मिलियन से ज़ायद अफराद मुहासरे में हैं। मौजूदा इसराइली वहशी हुकूमत की वजह से मकबूजा इलाक़ों में कई साल से हालात बहुत नासाज हो चुके हैं। सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा कि हम दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में फ़िलिस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ सह्यूनी जारहियत के ख़िलाफ़ मुजाहिरों पर शुक्रिया अदा करते हैं। सैयद हसन नसरुल्लाह ने अपने तारीख़ी जुमले को दोहराते हुए कहा कि इसराइल मकड़ी के जाले से भी कमज़ोर है। अमरीका का इसराइल की मदद करने में जल्दबाजी उनकी कमज़ोरी को ज़ाहिर करता है। तूफ़ान अल-अक़सा में जो कुछ हुआ वो बहादुरी और जुर्रतमंदाना इक़दाम था। हिजबुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी ने कहा कि ऑपरेशन तूफ़ान अल-अक़सा का फैसला दानिशमंदाना और जुर्रतमंदाना और सही वक्त पर दुरुस्त इक़दाम था। तूफ़ान अल-अक़सा ने इसराइल की कमज़ोरी को बेनकाब कर दिया और ये साबित हुआ कि इसराइल वाकई मकड़ी के जाले से ज़्यादा कमज़ोर है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अमरीका फौरी तौर पर इस लड़खड़ाती हुई हुकूमत को बचाने और उसे अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए उठ खड़ा हुआ। सैयद हसन नसरुल्लाह ने दुश्मन की आजिज़ी और नातवानी का जिक्र करते हुए कहा कि वो शुरू में कहते थे कि हमास की नाबूदी हमारी अव्वलीन तरजीह है। हालांकि ज़र्रा बराबर भी अक्ल रखने वाला जानता है कि हमास की नाबूदी का हदफ नाकाबिल हुसूल है। इसके बाद उन्होंने कहना शुरू किया कि कैदियों को आज़ाद कराना चाहते हैं। हालात से आगे ही रखने वाले जानते हैं कि फ़िलिस्तीनी शराइत कबूल किए बगैर कैदियों की रिहाई मुमकिन नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि 30 दिनों से नाम नहाद इंसानी हुकूक के मगरबी अलमबरदारों की नज़रों के सामने गज़े पर बमबारी की जा रही है।
غزہ میں جو کچھ ہوا وہ اسرائیل کی حماقت اور نااہلی کو ظاہر کرتا ہے۔ تقریباً 1 ماہ گزرنے کے بعد بھی اسرائیلی فوج غزہ میں ایک بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکی ہے۔ انہیں 1 ماہ کے بعد بھی کوئی فوجی کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ کوئی عام جنگ نہیں بلکہ فیصلہ کن اور تاریخی جنگ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حزب اللہ اسرائیل کے خلاف ابتدا سے ہی حالت جنگ میں ہے۔ طوفان الاقصی کے فوراً بعد سے ہم میدان جنگ میں ہیں۔ سید حسن نصر اللہ نے کہا کہ اس جنگ کا براہ راست ذمہ دار امریکہ ہے۔ وہ جنگ بندی اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں اسرائیل کی مذمت کو روکتے ہیں، اور اسی لیے امام خمینی نے کہا تھا کہ امریکہ سب سے بڑا شیطان ہے۔ عراق اور شام میں امریکی اڈوں پر مزاحمت کی طرف سے حملہ دانشمندانہ اور شجاعانہ اقدام ہے۔ عراقی مزاحمت آنے والے گھنٹوں اور دنوں میں مزید حملے کرے گی اور انشاءاللہ ہم دیکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ پچھلی جنگوں کی طرح جنگ نہیں ہے بلکہ یہ ایک فیصلہ کن اور تاریخی جنگ ہے۔ غزہ کی جنگ میں 2 مقاصد حاصل ہونا چاہیے۔ پہلا مقصد انسانی اور دینی ہمدردی کی بنیاد پر جنگ بندی اور دوسرا حماس کی جیت۔ آج غزہ کی فتح خطے کے تمام ممالک کے قومی مفاد کے لیے ضروری ہے۔ اگر غزہ ناکام ہوا تو خطے کے تمام ممالک اور لبنان کو خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ اسرائیل سے کاروبار بند کریں، اس سے کسی بھی طرح کا ایکسپورٹ امپورٹ بند ہو۔ کیا عربوں کی ناتوانی اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ وہ غزہ تک انسانی امداد نہیں پہنچا سکتے اور زخمیوں کو نکال نہیں سکتے؟ سید حسن نصر اللہ نے حزب اللہ اور اس جنگ سے متعلق بیان کرتے ہوئے کہا کہ جو پوچھتے ہیں کہ ہم کب جنگ میں شامل ہوں گے تو میں بتا دوں کہ ہم 8 اکتوبر کو ہی جنگ میں داخل ہو چکے ہیں۔ حقیقت میں ہم دوسرے دن سے ہی جنگ میں داخل ہو چکے ہیں۔ لبنانی محاذ پر پیش آنے والے حادثات انتہائی اہم ہیں۔ ہم سرحدوں پر حملے پر اکتفا نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے شہداء کی کثیر تعداد کو جنگ کے اگلے محاذوں پر جانے کا اصرار تھا۔ لبنان میں مقاومت کی طرف سے تمام سرحدی مقامات کو روزانہ ٹارگیٹڈ حملوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے، جس میں مختلف نوعیت کے ہتھیاروں کے ذریعے ٹینکوں، گاڑیوں اور فوجیوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ سید مقاومت نے کہا کہ لبنان میں مزاحمتی محاذ 1/3 صہیونی فوج کو لبنان کی سرحد پر مشغول رکھنے میں کامیاب رہا۔ خبروں سے آگاہی رکھنے والے ہی جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے اضافہ کیا کہ لبنان کی سرحد پر اس کارروائی نے اسرائیل اور امریکہ کی قیادت پر خوف و وحشت طاری کر دی ہے۔ دشمن آج تمام مزاحمتی کارروائیوں کو برداشت کرنے پر مجبور ہیں، کیونکہ اسے حقیقی خوف ہے کہ حالات ایسا رخ اختیار نہ کریں جس سے وہ ڈرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حزب اللہ پر پیشگی حملہ جس پر اسرائیل غور کر رہا ہے وہ ان کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ہر روز عرب ممالک کی طرف سے پیغامات موصول ہوتے ہیں کہ ہم کارروائی نہ کریں۔ پہلے دن سے انہوں نے ہمیں بتایا کہ اگر آپ جنوب میں آپریشن کرنے کا سوچتے ہیں تو امریکی بحری بیڑا آپ پر بمباری کرے گا۔ دھمکیوں سے ہمارا موقف نہیں بدلا۔ امریکیوں سن لو، ہم نے تمہارے بحری جہازوں کے لیے مخصوص چیزیں تیار کر رکھی ہیں۔ دھمکی راہ حل نہیں ہے۔ تنہا راہ حل غزے پر مظالم کا خاتمہ اور جنگ بندی ہے۔ انہوں نے اضافہ کیا کہ حزب اللہ کے پاس تمام آپشنز موجود ہیں اور ہم کسی بھی لمحے کسی بھی قسم کی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ اگر امریکہ اور مغربی ممالک چاہتے ہیں کہ جنگ کا دائرہ مزید نہ پھیلے تو اس کا ایک ہی راہ حل ہے کہ غزے پر حملے بند کیے جائیں۔ امریکہ بخوبی جانتا ہے کہ جنگ ہونے کی صورت میں نہ بحری بیڑا کام آئے گا اور نہ فوجی، سب سے بڑا نقصان آپ کا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ 33 روزہ جنگ میں جب کوئی امید کی کرن نہیں تھی، اس وقت سید خامنئی نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ کامیاب ہو جائیں گے کیونکہ طاقت کے ایک بڑے سرچشمے سے متصل ہیں، اور ہم فتح یاب ہوئے۔ سید حسن نصر اللہ نے غزہ کے حوالے سے یقین سے کہا کہ غزہ جیتے گا اور جیت فلسطین کی ہوگی۔ ہاں، غزہ جیت جائے گا اور فلسطین فاتح ہوگا، اور ہم جلد ہی اس جیت کا جشن منائیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔